अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग। क्या हाल है दोस्तों? खैरियत है? ठीक ठाक। लो जी, आखिर बिल्ली थैले से बाहर आ गई है और इमरान खान ने लॉन्ग मार्च का ऐलान कर दिया है। हाँ जी, लॉन्ग मार्च का ऐलान कर दिया है और लॉन्ग मार्च होगा जी लाहौर से। 4 दिन पहले कानूनी टीवी ने आपको बता दिया था, मैंने बताया था कि हमारे ज़राए के मुताबिक इमरान खान लॉन्ग मार्च लाहौर से करेंगे। और लाहौर से क्यों करेंगे, इसकी भी एक वजह है इसकी भी वजह है। नवाज़ शरीफ का जो लॉन्ग मार्च था वो पाकिस्तान की तारीख़ का सबसे बड़ा लॉन्ग मार्च था, जो लाहौर से शुरू हुआ था। जजों के हक़ में नवाज़ शरीफ ने किया था और वही जज नवाज़ शरीफ को डंग मार गए। देखा ना, नवाज़ शरीफ ने अपनी ज़िंदगी ख़तरे में डाल के, कसम खुदा की, सब उस वक़्त कह रहे थे कि नवाज़ शरीफ ना निकलो। जब नवाज़ शरीफ ने ये इरादा किया कि मैं जजों के लिए लॉन्ग मार्च करूँगा, तो वहाँ पे चंद 100 या 1000 कह लें, इतने लोग मौजूद थे। तो मॉडल टाउन में लोग आ गए कि जी नवाज़ शरीफ निकलो। सब ने कहा जी कि नवाज़ शरीफ इस वक्त बाहर ना निकलें। परवेज़ मुशर्रफ का दौर था, आपको पता है। ये परवेज़ मुशर्रफ के हवाले से और एस्टेब्लिशमेंट के हवाले से बड़ी ख़तरनाक खबरें थीं, जानलेवा ख़तरनाक खबरें थीं। तो नवाज़ शरीफ ने कहा नहीं, मैं जजों के लिए निकलूँगा, अपनी हुकूमत के लिए नहीं, ये ज़हन में रखें, जजों के लिए निकलूँगा, जजों की बहाली के लिए। तो वो जनाब जजों की बहाली के लिए निकले और अभी गुजरांवाला ही पहुँचे थे कि अल्लाह ने करम कर दिया। हम तो हर चीज़ अल्लाह पे छोड़ते हैं, अल्लाह ने करम कर दिया। तो मैंने 4 दिन पहले आपको कहा था कि इमरान खान जो लॉन्ग मार्च का प्रोग्राम बना रहे हैं, उसने हू बहू नवाज़ शरीफ की नकल करनी है, नवाज़ शरीफ की नकल करनी है। और उसने लॉन्ग मार्च जो है वो लाहौर से शुरू करना है। तो मैंने ये इलेक्शन कमीशन का फ़ैसला भी आपको फ़ैसले से 2 घंटे पहले बता दिया था कि इमरान खान की कोई रेफरेंस या सिफारिश नहीं की जाएगा, सीधा नाअहल किया जाएगा, और सीधा नाअहल किया गया। ठीक, तो हमारी कानूनी टीवी की ये दूसरी पेशन गोई सही साबित हुई। इसलिए मैं कहता हूँ कि कानूनी टीवी को सब्सक्राइब करके रखो, ताकि सबसे अहम ख़बर आपको कानूनी टीवी से मिले। अब दूसरा मैं ये कह रहा हूँ कि इंशाअल्लाह ताला ये लॉन्ग मार्च कामयाब नहीं होगा, किसी सूरत नहीं होगा, किसी सूरत नहीं होगा। और ये इस्लामाबाद भी नहीं पहुंच सकेगा, ये भी मैं आपको बता दूं, ये भी मैं आपको बता दूं, पेशन गोई कर रहा हूँ। इस्लामाबाद ये लॉन्ग मार्च नहीं पहुंच सकेगा। अब इमरान खान ने जो लिबर्टी चौक से लॉन्ग मार्च का आगाज़ का ऐलान किया है, और वहाँ पे आप देखेंगे कोई ठाठे मारता समुंदर नहीं होगा, कसम खुदा की, कोई। और चंद सैकड़ों जवान होंगे और चंद लोग होंगे, चंद लोग होंगे जो गाड़ियों में आएंगे। और वो लॉन्ग मार्च का, नवाज़ शरीफ का लॉन्ग मार्च पैदल था, आपको पता है। गुजरांवाला में ही, गुजरांवाला पहुँचते पहुँचते मिलियन मार्च में वो तब्दील हो गया था, मिलियन मार्च में। तो जनाब अली, ये जड़ी इमरान खान की बूथी है ना, वो इस काबिल नहीं है कि जनाब ये इतने बड़े लॉन्ग मार्च करें और नवाज़ शरीफ का मुकाबला कर सके। उसने नकल की है, नवाज़ शरीफ की नकल की है। मैंने भी यही कहा था कि ये नवाज़ शरीफ साहब की नकल करना चाहता है, लेकिन नवाज़ शरीफ पाकिस्तान का नहीं, वो इस्लामी दुनिया का बहुत बड़ा लीडर है, आपको पता है। 3 दफ़ा उसको अल्लाह ताला ने इज़्ज़त दी है वज़ारत उज़्मा की, और उसको कोई अदम एतमाद में नहीं हटाया गया। ये अदम एतमाद तो इंतहाई बेइज्जती वाली बात है ना यार, इंतहाई बेइज्जती वाली बात है कि अपने ही मेंबर आपको फारिग कर दें। नवाज़ शरीफ को तो आपको पता है मार्शल लॉ लगा के हटाया गया और सैक किया गया, अदम एतमाद में नहीं किया। अल्हम्दुलिल्लाह अब भी अवाम उसके साथ है और उसके साथ रहेगी, ठीक है। और ये जो इमरान खान का मार्च है ना, ये आप देख लें, इसके अपनी पार्टी के अंदर बहुत ग्रुपिंग है। आधे लोगों ने कह दिया कि जी लॉन्ग मार्च की ज़रूरत क्या है, क्यों लॉन्ग मार्च कराना चाहते हो, कि जी नया इलेक्शन कराए जाए, इलेक्शन की डेट दी जाए। हुकूमत कह रही है, उधर मुज़ाकरात भी कर रही है, हुकूमत कह रही है कि हम जो भी मुनासिब वक्त होगा अपने वक्त पे हम इलेक्शन करवाएंगे। उसमें दिन कितने रह गए हैं भाई?
اور عمران مانی میں اب کھوتا کہنے لگا تھا، نہیں کہتا، اس میں دن کتنے رہ گئے ہیں؟ ابھی یہ نومبر چل رہا ہے، اکتوبر ہے، نومبر چل رہا ہے، اگر نومبر آ گیا سمجھو آخری اکتوبر کا بھی، تو دسمبر کے بعد تو الیکشن کی تیاریاں شروع ہو جائیں گی، ساری پارٹیاں جلسے جلوس نکالنا شروع ہو جائیں گی۔ تو اس میں یا تو پڑے ہوتے ہیں نا 4 سال 3 سال، بھائی یہ تو آخری الیکشن کا ہی سال چل رہا ہے، اس کو اتنا بھی کسی نے نہیں سمجھایا۔ اور یہ جو لوگوں کو سڑکوں پہ لانے کی دعوت دے رہا ہے، جو چند لوگ نکلیں گے ان کی یہ زندگیوں سے کھیلے گا نا۔ یہ چاہتا ہے کہ مجھے 4-5 ڈیڈ باڈیاں ملیں جس کی وجہ سے میں کروں۔ ابھی پتہ لگ گیا آپ کو ارشد شریف کا؟ ارشد شریف کو کس نے مشورہ دیا تھا پاکستان سے باہر جائیں؟ اسی مانی مینٹل نے، اور اس نے کہا تھا وہ آپ کو قتل کرنا چاہتے ہیں۔ وہ پتہ ہے نا وہ کون ہے؟ سیدھا فوج کی طرف اور اسٹیبلشمنٹ کی طرف اشارہ ہے۔ اس لیے میں کہتا ہوں عمران خان کو گرفتار کیا جائے، یہ ڈرامے باز منحوس کو، اس نے پاکستان میں نحوست پھیلائی ہوئی ہے، بالکل نحوست پھیلائی ہوئی ہے۔ ارشد شریف کو الزام لگا رہے ہیں جی حکومت نے یہ کیا وہ کیا، تو وہ تو آج بلی تھیلے سے یہ بھی باہر آ گئی ہے کہ عمران خان نے اس کو کہا تھا کہ جی جاؤ باہر جاؤ اور اس ملک سے چلے جاؤ، یہ آپ کو قتل اسٹیبلشمنٹ والے قتل کرنا چاہتے ہیں۔ مان ہے نا، آج مان ہے، وہ کون ہے؟ اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان کو اس حوالے سے بھی گرفتار کیا جائے، ارشد شریف والے کیس میں گرفتار کیا جائے، ٹھیک ہے۔ اور جو لوگ کہہ رہے ہیں نا کہ مریم نواز نے غلط بیان دیا ہے، کوئی غلط بیان مریم نواز نے نہیں دیا۔ ارشد شریف اس وقت میرے دل پہ کیا چھریاں چلی تھی ہمارے دل پہ کہ جناب جب ان کو وہ کیا گیا کہ جناب وہ جی پارسل کر کے ڈیڈ باڈی آ رہی ہے اور نواز شریف اور یہ نہیں آ رہے ہیں اور ڈیڈ باڈی کا پارسل آ رہا ہے اور یہ ہے وہ، یہ تھوڑی بات ہے، یہ تھوڑی بات ہے۔ اور وہ اللہ کی طرف سے وہ فوت ہوئی تھیں اور بزرگ ترین خاتون تھیں اور غیر سیاسی تھیں، اس کے بارے میں اس نے یہ الفاظ، یہ اس وقت لوگوں کے دلوں پہ چھریاں نہیں چلیں جو اب لوگ مریم نواز کے بیان کو وہ کہہ رہے ہیں جو اس نے ٹویٹ کیا ہے، تو اس نے یہی یاد کرایا ہے اس نے مریم نواز نے کہ جناب میری دادی کو آپ نے یہ کہا تھا، ٹھیک۔ تو یہ اس لیے اب حکومت کیا کرے؟ حکومت کو چاہیے کہ وہ فوری طور پہ اس مانی مینٹل کی باتوں میں نہ آئے کہ ہمارا احتجاج جی پرامن ہوگا۔ اس کا کوئی احتجاج پرامن نہیں ہوا، آج تک کوئی احتجاج پرامن نہیں ہوا، لہٰذا وہ اس کو پکڑے، بجائے یہ کہ وہ اسلام آباد کے قریب جائے، اس کو پکڑے ہراس میں، اس کو سارا رینجرز کو اور فوج کو سارا پنجاب میں لگایا جائے، لاہور میں لگایا جائے، یہ ہمارا مطالبہ ہے، ٹھیک ہے۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ جناب یہ حکومت ہوش کے ناخن لے گی اور اس کو گرفتار کرے۔ یہ اس وقت پاگل ہوا ہے، اس کی گرفتاری بہت ضروری ہو گئی ہے، اس کو گرفتار کیا جائے۔ یہ حکومت جو سیفٹی میئر ہیں وہ سارے لیں، عام لوگوں کو پریشان نہ کریں کنٹینر لگا کے، اس کو سیدھا پکڑیں۔ ابھی آج ہی چھاپا ماریں آج چھاپا رات کو، یہ دیکھ لینا کہ یہ بھاگ جائے گا، یہ کہیں نظر ہی نہیں آئے گا۔ یہ اعلان بھی اس لیے کر رہے ہیں، اس نے پہلے سپریم کورٹ کی بات نہیں مانی جب عطا بندیال کو بتایا گیا کہ بھائی وہ عمران خان تو اس میں آ گیا ڈی چوک میں، کہتا ہے اس بیچارے تک بات ہی نہیں پہنچی ہوگی، بیچارے تک۔ لہٰذا ان کے لاڈلوں کو بھی قرار واقعی سزا دو اور عمران خان کے جو جتنے ہواری ہیں ان کو پکڑو اور ان کو قرار واقعی سبق دو۔ یہ سارے فسطائیت پھیلا رہے ہیں، یہ اسلحہ سے مسلح ہو کے عمران خان خود کہتا رہا ہے نا کہ پہلے میں بغیر تیاری کے آیا تھا، اب میں تیاری سے آؤں گا، اس کے مطلب یہی ہے، اسلحہ وغیرہ ہے۔ ان کا تلاشی لو، کنٹینر پہ پہنچ جاؤ، رینجرز پہنچیں گی، کوئی آگے سے چون چرا نہیں ہوگی۔ اس کو کنٹینر پہ جانے سے پہلے گرفتار کیا جائے، یہ ہے۔ تو یہ اس طریقے سے میں آپ کو پہلے پیشن کو ہی بتا رہا ہوں کہ یہ اس کا لانگ مارچ اسلام آباد تک نہیں جائے گا، لانگ مارچی ہوگی، چھوٹی سی مارچی۔ نواز شریف کا یہ مقابلہ نہیں کر سکتا، نقل اسی کی کر رہا ہے، ٹھیک۔ تو امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے، اور فون پہ رابطہ کرنے کے لیے 0300
4725752 واٹس ایپ پہ یہ کال کریں، دنیا کے جس کونے میں بھی ہوں گے یہ کال مل جائے گی، ٹھیک ہے؟ میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ والی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔